आप देख रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज़ चैनल, हक की आवाज़। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सिटी इंडिया न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। नाजरीन, वसीम रजवी साहब सदर उत्तर प्रदेश शिया वक्फ बोर्ड की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में कुरान पाक को लेकर दायर मुकदमे के खिलाफ सारे मुल्क में गम व गुस्सा देखा जा रहा है। मारूफ आलिम दीन मौलाना मुफ्ती अनस कासमी ने वसीम रजवी के इस अमल को सख्त तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि कुरान पाक अल्लाह की नाजिल करदा किताब है और इस किताब की हिफाजत खुद अल्लाह ने अपने ज़िम्मे ली है, तो लिहाजा कुरान में किसी भी किस्म की रद्दो बदल की गुंजाइश नहीं है और कुरान मसावत और अमन व आशती का पैगाम देता है। आइए इस खुसूस में देखते हैं मौलाना मुफ्ती अनस कासमी ने मज़ीद क्या कहा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। महतरम नाज़रीन व सामईन, कुरान मजीद ये अल्लाह ताला की किताब है, अल्लाह ताला का कलाम है। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जितने मौजिज़े दिए गए, इन सारे मौजिज़ात में सबसे बड़ा मौजिज़ा कुरान मजीद है। और इसी तरह से अब तक जितने हज़रात अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम दुनिया में आए और उनको जो कुछ कुरानी किताबें दी गई थी, उन सारों के अंदर रद्द बदल किया गया और लोगों ने उसके अंदर अपनी बातों को दाखिल किया। बिल आखिर वो अपनी असली शक्ल से मस्ख होकर रह गए। लेकिन कुरान मजीद का मसला ये है कि अल्लाह ताला ने ख़ुद इसकी हिफाजत को अपने ज़िम्मे लिया है। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। बिलाशुबा इस कुरान को नाजिल करने वाले भी हम ही हैं और इसकी हिफाजत करने वाले भी हम ही हैं। चुनांचे अज़ीज़ साथियों, जिस मुसलमान के दिल में ज़र्रा बराबर भी ईमान है, वो इस बात पर मुतमईन है कि क़यामत तक कुरान मजीद को कोई उसके अंदर ज़र्री बराबर भी तब्दीली को पैदा नहीं कर सकता। और अगर आज कोई ज़िंदीक़ और मुल्हीद, इसी तरह से बद्दीन शख्स ये कहता है कि कुरान मजीद की फ़ला आयतों को कुरान मजीद से निकाल देना चाहिए क्योंकि वो दहशत गर्दी की दावत देते हैं, तो मेरे अज़ीज़ दोस्तों, ये हमारे लिए कोई अनोखी और नई बात नहीं है। ऐसा हरगिज़ नहीं है कि दुनिया में पहली मर्तबा इस तरह के अजीब व गरीब मखलूक को देखा जा रहा है, बल्कि एक लंबा सिलसिला है। इन जैसे बद्दीनों का सिलसिला नसब चलते चलते जो है ना अबू जहल, अबू लहब, उतबा और शोबा से जा मिलता है, बल्कि उनसे आगे जाकर वो फ़िरऔन और नमरूद से वो जाकर उनका सिलसिला मिलता है। तो अजीज़ साथियों, आज तक इस्लाम की तारीख़ में बेशुमार दुश्मनान इस्लाम ने कुरान मजीद को मिटाने की और उसके अंदर रद्द बदल करने की बेइंतहा कोशिश कर लिए, लेकिन बिल आखिर वो उसमें नाकाम रहे। उसके बाद जब ये उनसे नहीं हो सका तो उन लोगों ने ये किया कि कुरान मजीद के बाज़ आयतों का गलत मफ़हूम लोगों के सामने पेश किया ताकि इसके ज़रिए से कुरान को और इस्लाम को बदनाम कर सके। लेकिन अल्लाह ताला ने कुरान को ऐसा मौजिज़ा अता किया और इस्लाम में अल्लाह ताला ने ऐसी लचक दी कि ये इतना ही उभरते हैं जितना कि दुश्मन इनको दबाना चाहता है। लिहाजा जब कभी ऐसे गलत मफाहिम को पेश करके दुनिया के सामने कुरान को बदनाम करना चाहा, तो लोग जो है ना उसकी तरफ माइल हुए और लोग ये चाहते थे कि हम खुद इसको पढ़कर इसकी हक्कानियत को जानें, इसके अंदर हक़ कितना है ये जानें। लेकिन जैसे ही वो कुरान खोलते हैं तो कुरान की तालीमात से वो इस कदर मुतासिर होते हैं कि बेसाख्ता उनके ज़ुबानों से अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह और अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह की सदाएँ निकलती हैं। अज़ीज़ साथियों, कुरान पाक सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला ख़ुद फरमाते हैं उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नास। कुरान मजीद को हमने नाजिल किया है सारी इंसानियत के लिए। ये जहाँ पर मुसलमानों के लिए रहबर और रहनुमा है, वहीं पर जो है ना गैर मुस्लिमों के लिए, चाहे वो ईसाई हो, चाहे वो यहूदी हो, चाहे वो हिंदू हो या किसी और मज़हब का हो, हर किसी के लिए कुरान में ज़िंदगी के गुजारने के सुनहरे उसूल बताए गए हैं। यही वजह है
کہ بے شمار غیر مسلم قائدین بلکہ ایسے ہندو پنڈت جن کے سینوں میں سچا دل ہے اور جو اپنے دلوں میں کسی طرح کے کینہ اور تعصب نہیں رکھتے ہیں، ویسے لوگوں نے جب قرآن کا مطالعہ کیا تو وہ بے ساختہ قرآن کی حقانیت کے معترف ہو گئے۔ بے شمار مثالیں ہمارے بر صغیر میں اس طرح کی موجود ہے۔ بابا بھوپیندر ناتھ باسو قرآن کے مطالعے کے بعد یہ کہتے ہیں کہ آج 1300 سال کے بعد بھی قرآن کی تعلیم کا یہ اثر ہے کہ ایک خاک نشین انسان جب مسلمان ہو جاتا ہے تو وہ بڑے سے بڑے خاندانی مسلمانوں سے برابری کا دعویٰ کر سکتا ہے۔ اسی طرح سے بابو باپن چندرپال کہتے ہیں کہ قرآن مجید میں ہندوؤں کی طرح ذات پات کا امتیاز موجود نہیں ہے اور ذات پات کا امتیاز موجود نہیں ہے اور نہ ہی کسی کو محض خاندانی اور مالی عظمت کی بنا پر بڑا سمجھا جاتا ہے۔ اور مشہور خاتون قائد سروجنی نائیڈو یہ کہتی ہے قرآن کے بارے میں کہ قرآن مجید میں تو غیر مسلموں کے ساتھ رواداری اور بے تعصبی کی تعلیم دی گئی ہے اور میں امید کرتی ہوں کہ دنیا اگر اس کی پیروی کرے گی تو وہ خوشحال ہو سکتی ہے۔ اسی طرح سے بابا ہند مہاتما گاندھی جی کہتے ہیں کہ مجھے قرآن مجید کے الہامی کتاب ہونے میں ذرہ برابر شک اور تردد نہیں ہے۔ تو عزیز ساتھیوں، یہ ہے قرآن مجید کی حقانیت کے اعتراف غیروں کی زبانی سے۔ تو عزیز ساتھیوں، ہم مسلمان ہیں، ہمارا ایمان اور عقیدہ ہے کہ قرآن مجید کو دشمن چاہے لاکھ وہ کوشش کر لے، اس میں کچھ آیتوں کا حذف کرنا تو دور کی بات، اس کے ایک زیر کو زبر میں بھی تبدیل نہیں کر سکتے۔ لیکن عزیز ساتھیوں، دوسری طرف ہماری یہ ذمہ داری ہے مسلمان ہونے کی حیثیت سے کہ اللہ تعالیٰ کا جو پیغام قرآن کی شکل میں ہم تک آیا ہے، ہم اس کا حق ادا کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ نے کیا پیغام ہم تک بھیجا ہے، اس پیغام کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں۔ اس لیے علماء دین کے حلقوں میں بیٹھ کر، درس قرآن کے حلقوں میں بیٹھ کر ہم قرآن کے پیغام کو حاصل کریں اور اس کو اپنی زندگی میں لائے اور مسلمانوں تک ہی پہنچائے، اور جو ہمارے ملک کے غیر مسلم بھائی ہیں ان تک بھی اس کا سچا پیغام پہنچائے، تاکہ ساری انسانیت قرآن کی حقانیت سے جو ہے نا واقف ہو جائے، اور اس طرح کے جو غدار قسم کے لوگ ہیں، جو لوگوں میں مذہبی تعصب کو بیدار کر کے اپنی سیاسی روٹی سیکنا چاہتے ہیں، ایسے ظالموں کے سارے کوششیں ناکام ہو جائے۔ اس لیے ہم قرآن کے پیغام کو سیکھنے کی ہم کوشش اور فکر کریں، اور خصوصاً جو عرضی پیش کی گئی 24 سے 26 آیتوں کے سلسلے میں، اس سلسلے میں حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب نے ایک چھوٹا سا کتابچہ ریلیز کیا ہے، جس کے اندر ان کو دندہ شکن جواب دیا گیا ہے، یعنی ان آیتوں کا جو غلط مفہوم پیش کر کے قرآن کو بدنام کرنا چاہتے ہیں، انہوں نے اس کا اطمینان بخش اور دشمنان اسلام کے لیے دندہ شکن جواب دیا ہے۔ تو میں آپ حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ PDF کی شکل میں بہت سارے حضرات تک پہنچ گیا ہوگا، اگر نہ پہنچا ہو تو مجھ سے بھی وہ حاصل کر سکتے ہیں، اگر نہیں تو یہ محب نگر کے جو سٹی انڈیا نیوز چینل کے رپورٹر ہے جناب تقی حسین صاحب، آپ ان سے بھی جو ہے نا اس چھوٹے سے کتابچے کو حاصل کر سکتے ہیں، اور اس کے اندر جو جواب دیے گئے وہ سب جو ہے نا ہم پڑھیں، تاکہ کل ضرورت پڑنے پر ہم جو ہے نا غیر مسلموں کو جواب دے سکیں۔ پھر آخر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ دشمنوں کی ہر سازش سے اسلام اور مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، اور ہم تمام کو قرآن کو آگے رکھ کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔